हो, कोई झालवी हो, कोई जेलमी हो। कादियान ने तो खैर नया दीन बना लिया। अल्लाह की कसम है, जब से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत को छोटा करने की जसारत की गई, नापाक कोशिश की गई, अल्लाह की कसम, वो जो रब का फरमान है ना, अन तुसीबहुम फितना, अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइशें हमारे सामने खड़ी, आजमाइशें हैं, आंखें खोलिए। मेरे भाइयों और दोस्तों, एक बड़ी मारूफ हदीस है, आपके सामने वो हदीस पेश करके बात को आगे चलाना चाहता हूं। हजरत सैयदना उमर इब्न खत्ताब सबकी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक दिन सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि मजमाइन हजरत आका गिरामी कदर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब बैठे हैं और मैं भी था। बैनमा नहनु इंद रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात यौम, हम बैठे हुए थे। वैसे चश्मे तसव्वुर से इस मंजर को तो देखें, शागिर्द बैठे हैं उनके उस्ताद मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के सामने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनका एहतराम, उनके अदब का आलम। फरमाते हैं, इस्तला अलैना रजुलन शदीदु बियाज़िल सियाब, अचानक एक शख्स हमारे सामने आया, उसके सफेद कपड़े हैं और बेहतरीन चमकदार सफेद बेहतरीन साफ सुथरे कपड़े, शदीदु सवाद शार। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक सिपह सालार हैं, मुजाहिद हैं, और जो फौजी होते हैं ना, उनकी एक नेचर होती है, कोई रूटीन से हटा हुआ काम देखे ना तो उस पर बड़ी नजर रखते हैं। फरमाते हैं कि मैंने देखा वो शख्स आया है, उसके कपड़े तो सफेद हैं और बाल मुकम्मल तौर पर स्याह हैं। अब ऐसे आलम में जो रेगिस्तानी तकरीबन ये भी इलाका है, आप जानते हैं, जब हवाएं चलती हैं तो ना कपड़े सफेद रहते हैं ना बाल साफ रहते हैं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, तशवीश हुई, वला यारिफुहु मिन्ना अहद, हम में से इसे कोई जानता नहीं। अगर मकामी होता तो हम इसे जानते, मकामी नहीं है। अब बाहर से आया है तो बाहर से आने के असरात जिस्म पर नजर नहीं आते। दूर से सफर करके घोड़े पे आता तो कपड़े भी इसके मैले हो जाते और बाल भी पड़ा गंदा हो जाते। मैं तशवीश में था, है कौन? हत्ता जलसा इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या नबी अलैहि सलाम के नाम पर ऊंची सी दुरूद पढ़ा करें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी अलैहि सलातु, मैं भी सोच ही रहा था, कहते हैं कि नबी अलैहि सलाम के साथ आकर बैठ गया। फसनद रुकबतैहि मा रुकबतैहि, और उसने अपने घुटनों को, नबी अलैहि अत्तहियात की सूरत में बंदा जैसे बैठे, आकर सामने घुटनों के साथ घुटने लगा लिए। वो वज़अ कफ़ैहि अला फ़ख़िज़ैहि, और अपनी दोनों हथेलियां नबी अलैहि सलाम के रान पर रख ली। अभी मेरी तशवीश कायम ही है तो कहता है, फ़क़ाल या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अख़बिरनी अनिल इस्लाम, मुझे इस्लाम के बारे में बताओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं पूछा तुम्हारा नाम क्या है, कहां से आए हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देना शुरू हो गए, अन तशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, जो अरकान इस्लाम है। नबी अलैहि सलाम ने गिनवा दिए। कहता है, सदक़ता, आपने सच फरमाया है, आपने, ऊंची आवाज से, आपने सच फरमाया है। सैयदना उमर फरमाते हैं कि आकर सवाल इस तरह किया है कि जैसे पता ही कुछ नहीं, और तस्दीक इस तरह कर रहा है जैसे सारा जवाब पता था। तशवीश और बढ़ गई। इतनी देर में उसने अगला सवाल कर दिया, मल ईमान, बताइए कि ईमान क्या है। नबी अलैहि सलाम ने उसकी तफसील गिनवा दी। फिर कहा कि आपने सच बोला है, गौर कीजिएगा। फिर कहा, एहसान क्या है,
یعنی اسلام کا ٹاپ کیا ہے، شانداری کیا ہے اسلام کی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان تعبد اللہ کأنک تراہ، اللہ کی عبادت یوں کرو کہ جیسے چشم بصیرت سے اپنے اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ فإن لم تكن تراہ فإنہ یراک، اسلام کی سب سے اعلیٰ معیار کی جو ایمان کی کیفیت ہے وہ یہ ہے، اول تو یہ اس طرح نماز پڑھو، سجدہ کرو، عبادات کرو اس طرح سے گویا کہ تم اپنے اللہ کو خود دیکھ رہے ہو۔ اگر اتنی بڑی اونچی اعلیٰ کیفیت نہیں نہ بنتی تو کم از کم یہ ضرور طے کر لو اپنے آپ کے ساتھ کہ تمہارا اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اللہ تمہیں، بولے ذرا، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اس نے پھر کہا کہ آپ نے سچ کہا ہے۔ آخری سوال، قیامت کب آئے گی؟ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جس طرح تجھے نہیں پتا بھائی مجھے بھی نہیں پتا، مل مسئول عنہا بعالم من السائل، لیکن نبی علیہ السلام نے اس کی پھر نشانیاں بیان کی استفسار پر۔ انتر الحفاة العراة الآلہ، تفصیل نہ ہو جائے، نبی علیہ السلام نے کچھ نشانیاں گنوائی۔ وہ شخص اٹھا اور اٹھ کر چلا گیا۔ حضرت سیدنا عمر کے چہرے کی تیوریاں آقا علیہ السلام بھانپ رہے تھے۔ فرماتے ہیں یا عمر اتدری من السائل، معلوم ہے یہ پوچھنے والا کون تھا؟ کہ اللہ کے رسول آپ جانے، آپ کا رب جانے، مجھے تو نہیں سمجھ آئی۔ فرمایا انہ جبریل اتاکم یعلمکم دینکم، یہ جبریل تشریف لائے تھے اللہ کی طرف سے آپ کو اللہ کا دین سکھانے کے لیے۔ بھائیو، شاید واقعہ آپ میں سے اکثریت نے یہ پہلے بھی سنا ہوگا، لیکن یہاں ایک نقطہ ہے جو میرے موقف کی تائید کرتا ہے۔ دیکھیے، حضرت جبریل علیہ السلام سوال کرتے ہیں، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں۔ حضرت جبریل سوال کرتے ہیں، حضرت رسول اللہ پھر جواب دیتے ہیں۔ 4 سوال 5 سوال کیے گئے۔ اب اگر جبریل امین سکھانے دین آئے ہیں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایک سائیڈ پہ کھڑے ہو جاتے، جیسے ہمارے ہاں نماز میں درس دیا جاتا ہے، اور کھڑے ہو کر فرمانے لگ جاتے کہ لوگوں، مسلمانوں اور صحابہ کرام، اسلام یہ ہے، ایمان یہ ہے، احسان یہ ہے، قیامت کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے اور اس کی نشانیاں یہ ہیں۔ معلوم تو سب کچھ تھا، اب بیان کرنے کے لیے جبریل آئے ہیں، لیکن کھڑے ہو کر بیان کیوں نہیں کرتے؟ دوستو غور کریے گا، وجہ صرف ایک ہے کہ جبریل کا بھی عقیدہ ہے، جبریل کا بھی یہی نظریہ ہے کہ بتانی تو میں نے بات تھی، ہے بھی بات سچی تھی، لیکن جب تک دین کی بات حضرت محمد کریم کی زبان سے نہ نکلے اس وقت تک وہ دین نہیں ہو سکتا ہے۔ دین تب ہوگا، دین تب تسلیم ہوگا، چاہے کہنے والا جبریل کیوں نہ ہو، جب تک وہ حضرت محمد کریم کی زبان اطہر سے نہ نکلے۔ اللہ کی قسم ہے جبریل کا بھی یہی عقیدہ ہے، اس وقت تک وہ دین نہیں ہو سکتا ہے۔ میں کیسے مان جاؤں؟ بڑی عقیدت کے ساتھ بڑے ہی شاندار مقام والا کوئی امام ہو، وہ دین گھڑ کر، وہ دین کی بات بنا کر تیرے دین میں شامل کر دے، ہم کیسے تسلیم کر جائیں؟ ہم مانتے ہیں اللہ کے حکم کو، اور اللہ نے حضرت جبریل امین کے سامنے اور ان کے معاملے سے ہمیں یہ سمجھا دیا، چاہے کوئی ملائک کا سربراہ کیوں نہ ہو، چاہے کوئی معصوم عن الخطا کیوں نہ ہو، چاہے کوئی نورانی کیوں نہ ہو، چاہے کوئی سماوی مخلوقات کا سربراہ ہی کیوں نہ ہو، اس وقت تک دین محمد میں بات شامل نہیں ہوتی جب تک زبان محمد سے ادا نہیں ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور میرے بھائیوں، تیسرے نمبر پر صحابہ کرام، پہلے تو میں نے اللہ جل شانہ کا موقف بیان کیا، سیدنا جبریل کا موقف سن لیا، اب آئیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پہ۔ حضرات صحابہ
वो सहाबा जो नबी मोहतरम हजरत आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जाने निछावर करने वाले, वो सहाबा जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक एक कदम, एक एक जुम्बश, एक एक जुमले पर कान और निगाह को बल्कि पूरे वजूद को हमातन गोश करने वाले वो सहाबा, उनसे पूछा जाए ए अल्लाह के रसूल के सहाबा, आपके सामने जब कोई हदीस पढ़ी जाती है आप क्या करते हैं? अल्लाह की कसम आप बुखारी उठाइए, आप ज़ख़ीरा हदीस उठा लीजिए, पढ़िए कि आपके सामने अनस कहते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कुन्तु साक़िल कौम, मैं लोगों को शराब पिला रहा था। अभी शराब हलाल थी, शराब की हुर्मत का हुक्म नहीं आया था। दोस्तों, हजरत अनस फरमाते हैं अभी तलहा के घर में मैं मुसलमानों को शराब पिला रहा था। हजरत अनस फरमाते हैं फअमर रसूलुल्लाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनादियन युनादी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐलान करने वाले को हुक्म दिया, जाओ ऐलान कर दो। क्या ऐलान है? अल्लाह के रसूल की तरफ से ऐलान सुनिएगा। क्या ऐलान है कि अला इन्नल खमरा कद हुर्रिमत, आज के बाद शराब को हराम कर दिया गया है। अनस कहते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिन सहाबा ने शराब के मटके को मुंह लगाया था वहीं पर हाथों को छोड़ देते हैं, जिनके मटके भरे हुए थे उन्होंने गिरा दिया। उस दिन देखा गया मेरे भाइयों कि मदीने की गलियों में शराब को बहते हुए देखा गया। आज रिहैबिलिटेशन सेंटर बनाते हो कि जो शराबों के आदी हों उनकी इस्लाह के लिए कई महीने दरकार होते हैं, वो सर पीटते हैं, उनके लिए खुराकें होती हैं, उनके जहन की इस्लाह की जाती है। लेकिन इन सहाबा का क्या कीजिए, नस्लों से शराब के आदी हैं, लेकिन एक हुक्म रसूल मिलता है वो हाथ से मटका भी छोड़ देते हैं, भरे हुए मटकों को गिरा देते हैं। तो सहाबी का अकीदा ये है, तुम राय की बात करते हो, मैं नस्लों की आदत की बात करता हूं। जब हुक्म मोहम्मद आ जाए फिर ना आदत देखी जाती है ना राय देखी जाती है। नाराए तकबीर, शाने सहाबा, अजमते सहाबा, मुकामे सहाबा, हजरत मौलाना उस्मान खालिद साहब शेख उमरी। अजीजों, वो सहाबा जिनसे दीन समझ आया, जिनके शबो रोज से मालूम हुआ कि अल्लाह के रसूल को रब ने जो मकाम दिया है उसकी शक्ल कैसी थी। एक रसूल के सहाबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, गधा जो घरों में हम रखते हैं ना, इब्तिदा में हराम नहीं था, वहां भूख लगी हुई है, अंडिया चढ़ी हुई है, गधे का गोश्त उबल रहा है। एक आवाज लगाने वाले ने कहा, इन्नल्लाह व रसूलहू यनहियानिकुम अन लुहूमिल हुमुरिल अहलिया। भूख लगी हुई थी, आवाज सिर्फ पड़ी है, अल्लाह और उसके रसूल ने इस गोश्त को हराम करार दे दिया है, इस गोश्त को हराम करार दे दिया है। जाइए पूछिए मुहद्दिसीन को जो तड़प जाते हैं उस वक्त जब हदीस मुबारका की तौहीन हो जाए, उनसे पूछिए, अबवाब के अबवाब भरे पड़े हैं, उसी वक्त हंडियों को उलट दिया गया, हालांकि उनमें गोश्त के उबाले थे, भूखें लगी हुई हैं, भूख लगी हुई है। फिर कहता हूं, भूख लगी हुई है, हुक्म मोहम्मद के बाद न भूख की परवाह है, न राय की परवाह है, न आदत की परवाह है। ये हमारे सहाबा ने हमें सबक दिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूला वला तुब्तिलू अमालकुम। अगर एक लुकमा खा लिया, एक लुकमा किसी तावील के जरिए से, सहाबी कहते हैं वो हलाल हो सकता? हुक्म मोहम्मद के सामने गर्दन को झुकाना फर्ज था। उसने कहा, मुसव्विर खींच नक्शा, जिसमें ये सफाई हो, उधर फरमाने मोहम्मद हो, इधर गर्दन झुकाई हो। दोस्तों, नबी अलैहिस्सलाम अपनी, मैं बात को इख्तिसार और इख्तिताम की तरफ ले जाता हूं।
आका अलैहिस्सलाम अपनी जात के बारे में एक जुमला कहते हैं और वो आज हम सब ने याद करना है। 3 हर्फ हैं, सिर्फ 3 हर्फ, अजबर कर लें, अजबर कर लें। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मुहम्मदुन फर्कुन बैनन नासी। 3 जुमले पहले इन्हें याद कर लें। एक लफ्ज मोहम्मद है सल्लम, फर्कुन उर्दू में हम बोलते हैं, क्या फर्क है जी इसमें, तफरीक कर दीजिए। फर्कुन वही लफ्ज है अरबी का, मुहम्मदुन फर्कुन बैनन नासी। इसका तर्जमा यह है, इसका तर्जमा यह है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के दरमियान कसवटी हैं, फर्क हैं। इस तराजू पर जो तुल गया दीन है, जो ना तुला वो दीन हो सकता नहीं। यह है मनहज अहले हदीस। चंद जुमलों में आप बोलेंगे जरा मुहम्मदुन फर्कुन, फिर बोलें जरा मुहम्मदुन फर्कुन बैनन नासी। और लोगों, ये हस्ती लोगों के लिए तराजू की हैसियत रखती है। आपने लिबास पहनना है, इस लिबास को रसूल के तराजू में नापिए, तोल लीजिए। अगर तो ये लिबास इस तौल में पूरा उतरे, मोहम्मदी लिबास है। लेकिन अगर रसूल के लिबास में, सरापे में पूरा ना उतरे, ये मोहम्मदी लिबास हो सकता नहीं है। मईशत तोलिए, सियासत तोलिए, हुस्न तोलिए, घरेलू आइली जिंदगी तोलिए, मुआशरत तोलिए, अदालत तोलिए। अल्लाह की कसम खा के कहता हूं, अगर इस अदालत में हम मुसलमान तुलने शुरू हो गए, रब्बे काबा की कसम है, वो पुराना दौर लौटने में देर नहीं लग सकती है। लेकिन मसला ये है, मैं दाढ़ी रखूंगा शाहरुख खान को देखकर, जी हां, मैं बेटी को रुखसत करूंगा, हिंदुओं का जो निजामी विरासत है ना, हिंदुओं का, हिंदू मजहब का जो निजामी विरासत है, उसका तरीका यह है कि जब बेटी को घर से रुखसत करते हैं, उसका सब कुछ उसके साथ दे देते हैं। दहेज दूंगा, क्यों? और सिर्फ देने वाले नहीं बल्कि लूंगा भी। क्यों लूंगा? भी आबाओ अजदाद ने दिए, माँ बाप ने दिए, रिश्तेदारों ने दिए। और भाई साहब, अल्लाह के रसूल ने ऐसी कोई रस्म नहीं दी है, ये रसूल की सुन्नत के बिल्कुल मुखालिफ है। और तू अहले हदीस है, अहले सुन्नत है, तो अल्लाह के रसूल की नबूवत का दम भरता है, बाज आ जा। जवाब क्या मिलता है? नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की बड़ी अहमियत है। कुर्बान जाऊं, वारी जाऊं, सदके जाऊं, मैं उनका नाम आ जाए कट जाऊं, लेकिन बहरहाल जहेज जरूर लूंगा। ऐसा करते हो कि नहीं करते? ऊंची आवाज से बोले, होता है कि नहीं? कहां गई वो हमारी हमीयत और गैरत? कहां गया वो हमारा मेयार? कहां गया वो तराजू के मोहम्मदुन फर्कुन बैनन नासी? मईशत मिलनी थी, इनके कदमों से मिलनी थी, और मुआशरत मिलनी थी तो भी मदीने वाले मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से मिलनी थी। कहां गया? हमने कहा औलाद को दीन पढ़ाओ, अजी मौलवियों का काम है, भूखे मर जाएंगे। मीडिया कहता है जी ये ज्यादा खाते हैं, ये कहते हैं भूखे मर जाएंगे। चलो ये बताओ, बैलेंस करो, कुरान अफजल है या दीगर उलूम अफजल है? उनकी नेगेशन हम नहीं करते, पढ़ने चाहिए, लेकिन फर्ज इल्म जो था वो कुरान था। क्यों जी? फर्ज इल्म क्या था? कुरान था कि नहीं फर्ज भाइयों? अब अगर यहां पूछा जाए कुरान कितने लोगों को आता है पढ़ना, समझना, अमल करना, फैलाना, 4 जिम्मेदारियां थी कुरान की निस्बत से। पढ़ना आता है? नहीं।
کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ وہ ڈنمارک میں خاکے چھپے ہیں، میں یہ کر دوں گا، میں چوکوں میں آ جاؤں گا، میں لڑ بھیڑ کر دنیا کے ساتھ لڑ جاؤں گا، اللہ کے رسول کی توہین کرے، بلا شبہ ایمان کا یہی حق بنتا ہے۔ لیکن اسی اللہ کے رسول نے جو قرآن تم تک پہنچانے کے لیے اتنی ماریں کھائی تھی، اتنی گالیاں سنی تھی، اور مکے سے نکالے گئے تھے اور پتھر کھائے تھے، اللہ کے رسول نے تجھ تک حدیث پہنچانے کے لیے، یہ پیغام رسالت پہنچانے کے لیے، اللہ کی وحی پہنچانے کے لیے جو اتنی ماریں کھائی تھی، ان کا کیا ہوگا؟ کبھی سوچا ہے کیا ہوگا؟ اب اگر ابھی کہا جائے حقہ چھوڑ دو، سگریٹ چھوڑ دو، بھائی اپنی نگاہ کی حفاظت کرو، یہ اسلام ہمیں نہ بتائیں، وہ والا بتائیں بس جس پہ سبحان اللہ ہوتی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور میرے بھائیوں، ادب اور احترام سے ایک دو گزارشات کرنا چاہتا ہوں، موضوع میرا بہت طویل ہے اور علماء کی کثرت موجود ہے۔ پہلی گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ اہل توحید، مسلک کتاب و سنت کے حامل، منہج اہل حدیث کے حامل، اسلاف کی اس دی ہوئی شاندار تعبیر کے عامل، اگر اس کسوٹی پر پورے نہیں نہ اترتے کہ محمد، بولے ذرا، محمد فرق بین الناس، اگر اس کسوٹی پر پورے نہیں اترتے ہو، اللہ کی قسم ہے تمہیں اہل حدیث کہلوانے کا حق نہیں پہنچتا۔ اہل حدیث تو وہ تھے جنہوں نے، آپ ذرا تاریخ پاکستان کی ہی تاریخ تو پڑھیے، ہمارے مسجدوں میں داخلے پر مسجدیں دھوئی نہیں جاتی تھی، ہمارے اکابر کو مارا نہیں جاتا رہا، کس جرم میں؟ اس جرم میں کہ تم داڑھی پوری کرنے کا کہتے ہو، تم اللہ کے رسول کی بات کو بلند کرنے کا کہتے ہو، تعویل کرنے کو تم جرم کہتے ہو، تم کہتے ہو یہ خرافات چھوڑ دو، بدعات چھوڑ دو۔ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، آج کے اس آسان دور میں، آج کے اس نسبتاً آسان دور میں، آج ہم جس قدر بیگانہ ہو گئے اپنی تعلیمات سے، اللہ تعالیٰ نے بھی ہمارا وزن اسی وجہ سے کم فرما دیا، پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں۔ وگرنہ ایک حدیث سنیے گا، میرے اور آپ کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آخری حدیث سنا رہا ہوں، بڑی توجہ کیجئے گا۔ فرمایا جعل الذل والصغار علی من خالف امری، اللہ تعالی کی طرف سے الذل، ذلت، والصغار، چھوٹائی، اس فرد، اس گھرانے، اس قوم کا مقدر بن جاتی ہے، علی من خالف امری، جس نے جان بوجھ کر محمد کے خلاف بات کی ہے، جس نے اللہ کے رسول کی بات کے خلاف عمل کو اپنی عادت بنا لیا، نہیں چھوڑا، اللہ تعالیٰ اس قوم کو، اس فرد کو، اس قبیلے کو، اس ملک کو ذلیل اور رسوا کر دیتا۔ کہنے والی ذات کون ہے بھائی؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی ذات کے بارے میں آج میں دعوت فکر لے کے آیا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے، اپنی دعوت کے ساتھ مخلص ہو جاؤ، اپنی دعوت کے ساتھ مخلص ہو جاؤ، اللہ کا واسطہ ہے، اپنی سچی کھری اور سچی دعوت کے ساتھ مخلص ہو جاؤ، وگرنہ تمہاری کوئی ہوا نہیں رہنے والی ہے۔ جب سے ہم دور ہو گئے، ہمارے نوجوانوں کے کردار دیکھیے، موبائل ہے، موبائل فون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یقین کیجئے تکلیف ہوتی ہے، کالجوں یونیورسٹیوں میں پڑھنے پڑھانے کے مواقع ملتے ہیں، ہمارے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں، اللہ کی قسم ہے، نہ نگاہیں پاک ہیں نہ شرمگاہیں، وجودوں پر شیطنت طاری اور پھر دعویٰ اہل حدیثیت کا۔ اللہ کی قسم پھر کہتا ہوں، سن لیجئے، آپ جس مسلک کے وارث تھے، جتنی بڑی وراثت اور ذمہ داری ہوتی ہے، اتنا بڑا سوال بھی کیا جاتا ہے۔ الا فکلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ،
ہم ہر ایک ذمہ دار ہیں، اللہ نے ہم سے اس ذمہ داری کا پوچھنا بھی ہے۔ سوچئے رب اکبر کے کٹہرے میں کھڑے ہیں، اللہ فرماتے ہیں تمہیں یہ مسلک سچا سچا ملا، کیا وفا کی ہے، کیا وفا کی ہے؟ اے اللہ کے رسول، اے اللہ جل شانہ، آپ کے دربار میں کیا بتاؤں، بیٹی نے بات نہیں مانی، بیٹے نے بھی نہیں مانی، اور اگر سوال ہو گیا کہ تیرے چہرے پر بھی تو داڑھی نہیں ہے، تیرے اپنے کردار میں کئی سنتوں کا خلا موجود ہے، کہاں کھڑا تھا تو، کہاں کھڑا تھا تو؟ اللہ کے رسول کی وہ حدیث یاد ہوگی، میرے نبی نے فرمایا جو شخص اپنے